फरमाया ऐ बिलाल का बे छत तो खेजा और उन बतो आजान का बे छत बांधे कवे। हदीस मुबारक था शक्ल हजरत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु खनका बे छत तो खता है और आजान शुरू कराए दास याओ अजीबा मंजरो आ मक्का मुकर्रमा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद सहाबा हिजरत कराओ पिछवा काफिरानो ना ओहो बतकलीफुना वकवल मन अल्लाह करीम यो मौका और बंदरा उसका हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु खनका दे छत तो खता है और बागी बांधे अजान शुरू कराए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक मफहूम दा फरमाया कल हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह दग जुमलो तवरा लाए मैं हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु शप जोर फरदा जुमले अदा करे और हदीस मुबारक अल्फाज शोर जोर हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु पर सीने जो तोल सीने जोर लगा लाए और अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह दा जुमले कलिमात अदा करो। फरमाए चिकला अबू जहल युवा बदला ईमान नौ रावड़ा शाता बे ईमान रावड़ा दे अबू जहल वा हज़रत जुवैरिया रदियल्लाहु तआला अन्हा फरमाए चिकला दा कलिमात वारद हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु खनका बे छत बांधे आजान के मुदारुता और दा कसम उखड़ाए लिउमरी रुफ़िअ लका ज़िक्रुका माद पखपल उम्र बांध कसमी दे अल्लाह नबी ताबे पर अल्लाह पाक ता वल जिक्र बुलंद कराए दा लिउमरी जहालत शिबा देना मुने कसमुना के दो माद पखपल जान कसमी माद पखपल उम्र कसमी चूंकि अख्ते बांधे दे अबू जहल नूर हज़रत जुवैरिया ईमान लानो रावड़ा शाते बे ईमान रावड़ा मुसलमान असला मुझे कल हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु आजान वारद आए दारुआ दा जुमले अदा करे जमात पखपल उमर पखपल जान का समी अल्लाह पाक तावल जिक्र ताबे पर बुलंद कराएगा ताबे पर बुलंद कराएगा। फरमाए हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु काबे छत बांधे आजान कराए। हाँ आगा हज़रत बिलाल रदियल्लाहु तआला अन्हु मक्के मुकर्रमे काफिरानो दे तकलीफुना वर्कड़ो देर पर हकीर अंदाज सरदा वो तकतल यो गुलाम यो हबशी यो कमजोर इंसान बैठने लाए खुशुम की इज्जत वर्कउन का अल्लाह जात था। हाँ दाप दौलतों से दाप सरदारे से दाप शजवानतोब से दाप बंगलों से न दा और मैं इज्जत वर्कउन का अल्लाह जात था। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर टोले मक्के खल्क से गड़ गड़ सरदारान मौजूद हो। हाँ नबी अलैहिस्सलाम बिलाल का हुक्म उकड़ा चाहे बिलाल दायतार शानदार नन बड़ा आजाद तो खनका बे छत बांधे गए। हाँ और भाई हाँ बिलाल चाहे दो बड़े पर कम नजर होता कतल बेफाकिर नजर गया होता कतल और किताबों से यो वाक़िया राजी इज्जत वर्कउन का अल्लाह दा दाप दौलतों से न दा दाप बादशाही से महल्लात से न दा फरमाई यो बादशाह इधर ढेर शानदार महल दौलतुना जेवरात लश्करे फौजुना हर शाय अल्लाह करीम रखड़ी हो हर शाय और कम जीबान से दवाल महल हो आयता हुआ जरा बुढ़े इवा जनाना बुढ़े अन्या वर्षरा जोमड़ावा जोंगड़ावा अग बादशाह महल सरा जिंदगी बातें रावला फरमाई वाला बादशाह होता ही सीधा
ما محل سره تاوله جونګړه ده دې باندې ما ول محل شنو ښکاري بس ښکاري د بادشاہ ما محلات دي ما بنگلې دي او تامبو ما محل سره اخراجا پیسې به درکو ته چیرې بل دي تلارسا دا ځای ما تر پیر ده او بډې انکار تا وکړای زه خپل جونګړه نه خرڅو فرمای هغه زړه شجا بډې چې بارا وتلې وا نو بادشاہ خپل وزیران هغه چکم دولا جونګړه وا تامبو هغه ته ورولل هغه ارشا چکم د خلاص کړو ختم کړو هغه ورکوړه ختم کړای چې کله هغه بډې رااله زنانا خپل کور ته خپل حالات ته وکتل فرمایي چې نو ویلا نه بادشاہ په شهراو کړي نه بادشاہ په شکنجا وکړي هیڅ نو ویلا د صبر مظاهره وکړه پورته چکم دا وکتل ویشي یا الله زخه موجوده نه وو مولا تا خدا بادشاہ لیدای یا الله تو خودی بادشاہ و بادشاہ لطانا بل طاقتور ذات خونستا مولا ز اچ نه وایو خود ظالم نه دغ ظلم مولا تو بدلا واخلے زم غیر موجودگی سے مولا نو موجودا یا اللہ تا خلیدائے دماغ خاندی اکڑا ما مزاکی اڑا اکڑا مولا ظلم اکڑا دغ ظلم بدلاو نواخلے فرمائی بوڑیلا دا کلمات پورا کری نو چا اللہ کریم اغ بادشاہ وال اغ محل اغ تاجونا ہر شاہ پمزک بانے گٹ کڑو اور آن فان چے ہر شاہ چکم دا اوکے کڑو یا بڑے ہوتا ہے چکورا عزت اور ذلت ورکون دے اللہ دا ہر شی مالک چکم دا اغا اللہ دا تاما یہ تامبوتا ہاں پہ حقیر نظر شاہو قتل یا تامبوتا مال اوران کڑے اللہ پاک تابا شکارو کڑے اللہ کریم اشاہ چکم دا ختم کرو فرمائش حضرت فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یو لوی غټ ډاکو تیر سوی دا او دا به شکلا ماشومان بکړاشي ماشومان کړاشي با شپې نو دکې دا مند به تعالی شي الله بشان صاحب او دسو کو فضیل بن عیاض ډاکو بیا راځيو چنا مونږ مند خپل بشان ډارې بیا بلا راځي بیا فلانا راځي ان دور زیات نام په ډاکو توپ چې مند به بشي په د نام باندې ود کول چره د فضل بن عیاض ډاکو راځي لاو دکېږي فرمایي چې کله د توبه او باصله خپل مړونه او واپس کړ الله کریم داسه شان ورکړه عزتونه ورکړه فاده زمانه یو لوی ولی ورځي درنګ حضرت بشر حافی رحمت اللہ تعالی علیہ اولو شرابیو شراب بیا شل نور خلق دا تقسیم و خرشاول بیا شکلہ توبہ بسل اللہ پاک عزتنا ورکلو او اللہ کریم دے زمانے یا اولو ولی ورزولائے قرآن سے اللہ کریم فرمائی من کانا یرید العزت فللہ العزت جمیعا کشور دی عزت طلبگاری او عزت غواړي اللہ پاک فرمائے طول عزتنا جمیعا اللہ خواتا دی اللہ پر نزدیک باندے طول عزتنا دی با دولتو او بنگلو چے نفس دی اللہ کریم دی مفتا عزتنا نصیب کی سراد الدین اسلام اللہ پاک مجھے آغا دولت آغا شہرت آغا بنگلو هغه ناجائز مال نه وساتي چاکنه باندې مو عزت خیال کړی د عزت تا خلق حرام کې رشوتونه دولتونه ناجائز کاروبار ناجائز سود رشوت قسم حربه استعماله او دا دنیا چې ما دې عزت تا الله پاک فرمایي نه عزت په دې شنه ده
عزت الله په فرمانبرداري چدا قرآن حدیث شریعت مطابق زندگی تیرولو چې عزت تا